नमरूद पहला जालिम जिसने आसमानों को ललकारा। तारीख के कुछ सफ़हात ऐसे होते हैं जिन्हें वक्त ने गर्द की तहों में दफन करने की कोशिश की, मगर कुछ नाम ऐसे होते हैं जो मिटने से इनकार कर देते हैं। उन्हीं नामों में एक नाम इस शख्स का है जिसने पहली बार जमीन के चेहरे पर तकब्बुर का कदम रखा। ये कहानी है सबसे बड़े गुरूर की और सबसे बड़ी तबाही की। अब देख रहे हैं स्टोरीज ऑफ। ये वो जमाना था जब इंसानियत अभी अभी दोबारा संभली थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के अजीम तूफान के बाद लोग खौफजदा थे, बिखरे हुए थे, टूटे पत्तों की तरह आदेर अलिफादेर मुंतशिर। वो किसी ऐसे शख्स की तलाश में थे जो उन्हें हिफाजत दे सके। उन्हें जरूरत थी अमन की, खुराक की, निजाम की, मगर वो नहीं जानते थे कि जिसे वो अपना मुहाफिज मान रहे हैं वही उनका सबसे बड़ा दुश्मन बन जाएगा। ऐसा दुश्मन जो एक दिन आसमानों के रब को ललकारने की जुर्रत करेगा। ये कहानी है इंसानी तारीख के पहले हुक्मरान की, पहले इंसान की जिसने दूसरे इंसानों को जंजीरों में जकड़ा, पहले शख्स की जिसने खुद को खुदा करार दिया। ये कहानी है नमरूद बिन कोश की, दुनिया के पहले जालिम की। जब नूह अलैहिस्सलाम का तूफान खत्म हुआ, जमीन पाक हो चुकी थी, किश्ती कुआं जोदी पर ठहरी और इंसानियत का एक नया बाब शुरू हुआ। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, साम, हाम और आफिस। उन्हीं की नस्लों से दुनिया की कौमें फैले। नमरूद हाम की नस्ल से था। वो कूश का बेटा और हजरत नूह का पड़पोता था। वो सरजमीन शिनार में पैदा हुआ जो बाद में मेसोपोटामिया कहलाई। उस वक्त ना बड़ी बस्तियां थीं, ना लिखे हुए कवानीन, ना मुनज़्ज़म हुकूमतें। लोग सादा कबायली जिंदगी गुजारते थे। मगर नमरूद आम बच्चा नहीं था। रवायत बताती हैं कि वो गैर मामूली तौर पर ताकतवर, लंबा और ज़हीन था। इसके अंदर एक आग जल रही थी, बका की नहीं इख्तियार की। वो जानवरों का शिकार नहीं करना चाहता था, वो इंसानों का शिकार करना चाहता था। नमरूद ने एक बात समझ ली थी जो दूसरों को मालूम न थी। असल ताकत तलवार में नहीं होती, दिमाग में होती है। उसने देखा कि लोग भूख और खौफ से कमजोर हैं, तो उसने एक नया नजरिया पेश किया, मरकजी इख्तियार का। उसने 4 बड़े शहर बसाए, बाबुल, अल-फारूक, इक्त और कन्ना। पहली बार बिखरे हुए कबाइल एक हुक्मरानी के नीचे जमा हुए। फिर इसने अपनी सबसे चालाक चाल चली। उसने खुराक पर कब्जा कर लिया। बड़े बड़े गल्ले के गोदाम बनाए गए। कानून बनाया गया, कोई किसान अनाज बराह रास्त नहीं बेच सकता, कोई चरवाहा आजादाना तिजारत नहीं कर सकता। सब कुछ बादशाह के गोदामों से गुजरेगा। जब लोग भूखे होते वो नमरूद के महल आते। उन्हें खाना मिलता मगर कीमत के साथ। कीमत थी आजादी। वो कहता था, मैं तुम्हें खाना देता हूं, मैं तुम्हारी हिफाजत करता हूं, इसलिए तुम्हारा माल, तुम्हारी औलाद, बल्कि तुम्हारी जान भी मेरी है। ये पहला निजाम था जिसमें इंसान का गुलाम बना। पुराना लेन दीन का निजाम खत्म हो गया और नमरूद का नया निजाम पैदा हुआ। ताकत एक ऐसा नशा है जो इंसान को उसकी हकीकत भुला देता है। जब नमरूद ने दुनिया को अपने सामने झुकते देखा तो उसके दिल में तकब्बुर जाग उठा। वो सिर्फ बादशाह रहने पर मुतमईन ना रहा। उसने एक खौफनाक दावा किया, मैं सिर्फ हुक्मरान नहीं, मैं खुदा हूं। वो कहता था, मैं रिस्क देता हूं, मैं फैसला करता हूं कौन जिंदा रहेगा और कौन मरेगा। तो मुझसे ऊपर कौन है? अजीम महल बनाए गए, इसके नाम के मंदिर तामीर हुए। लोगों को मजबूर किया गया कि उसे माबूद की तरह सजदा करे। अपने तसव्वुर में इसने एक जन्नत बना ली थी जहां सिर्फ वही मालिक था, मगर उसके दिल की गहराई में वो खौफ बसता था। आसमान का खौफ एक और तूफान का खौफ, तख्त छन जाने का खौफ। इसी खौफ और उसी गुरूर से एक दीवाना ख्याल पैदा हुआ। नमरूद ने अपने वजीरों को जमा किया और हुक्म दिया,
ایک ایسا مینار بناؤ جو اتنا بلند ہو کہ بادلوں کو چیر دے۔ میں آسمان کے خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ یوں شروع ہوا بابل کا مینار۔ یہ صرف تعمیر نہیں تھی، یہ غیب کے خلاف اعلان جنگ تھا۔ اینٹیں آگ میں پکائی گئیں، مٹی کی جگہ تارکول استعمال کیا گیا۔ ہزاروں لوگ دن رات کام کرتے رہے۔ جو گرتا مر جاتا مگر کام نہ رکتا۔ مینار بلند ہوتا گیا اور بلند، یہاں تک کہ بادل اس کی چوٹی کے نیچے آ گئے۔ نمرود نے خدائی طاقت کا مذاق اڑایا۔ اگر رب دوبارہ طوفان بھیجے تو میں پانی سے اوپر کھڑا ہوں گا۔ جب یہ مکمل ہوا اس نے اعلان کیا، میں زمین فتح کر چکا ہوں، اب آسمان فتح کروں گا۔ اس نے آسمان کی طرف تیر چلایا۔ اللہ کے حکم سے وہ تیر واپس آیا، بے بس اور ناکام۔ نمرود نے لوگوں کو دکھایا، دیکھو میں نے آسمان کے خدا کو زخمی کر دیا۔ اسی جھوٹ سے بت پرستی پھیل گئی۔ اس کی شکل کے مجسمے بنائے گئے۔ جو اسے مان لیتا وہ اسے کھانا ملتا، جو انکار کرتا اسے بھوکا چھوڑ دیا جاتا۔ مگر تقدیر اپنا جواب تیار کر رہی تھی۔ ایک رات نمرود نے ایک خوفناک خواب دیکھا۔ ایک ستارہ طلوع ہوا جس کی روشنی نے سورج اور چاند کو ماند کر دیا۔ نجومی بلائے گئے، ان کے چہرے زرد پڑ گئے۔ یہ بادشاہ، اس سال ایک بچہ پیدا ہوگا جو تیری سلطنت تباہ کر دے گا۔ خوف نے نمرود کو درندہ بنا دیا۔ اس نے حکم دیا، ہر نومولود لڑکے کو قتل کر دو۔ بابل ماؤں کی چیخوں سے بھر گیا۔ نمرود سمجھتا تھا وہ تقدیر کو شکست دے سکتا ہے، مگر اللہ جسے چاہے اس کی حفاظت کرتا ہے۔ ایک ایمان والی ماں شہر سے نکل گئی اور ایک دور دراز غار میں چھپ گئی۔ وہیں اس نے ایک بچے کو جنم دیا، ابراہیم علیہ السلام۔ وہ نمرود کی نظروں سے دور پروان چڑھے۔ جب وہ جوان ہوئے انہوں نے ستاروں، چاند اور سورج کو دیکھا اور کہا یہ میرا رب نہیں ہو سکتا۔ جلد وہ دن آیا جب حق اور ظلم آمنے سامنے تھے۔ بابل کے شاہی دربار میں ایک نوجوان کھڑا تھا، نہ فوج نہ دولت، صرف ایمان۔ نمرود نے غرور سے پوچھا، وہ کون سا خدا ہے جس کی تم میرے سوا عبادت کرتے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام نے سکون سے جواب دیا، میرا رب زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ نمرود نے دو قیدی بلائے، ایک کو قتل کیا، دوسرے کو آزاد کر دیا۔ دیکھو میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے وہ الفاظ کہے جنہوں نے تخت ہلا دیا۔ اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تم خدا ہو تو اسے مغرب سے نکال کر دکھاؤ۔ خاموشی چھا گئی جیسے پہاڑ گر پڑا ہو۔ ظالم کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ ذلت غصے میں بدل گئی۔ جلا دو اسے، نمرود چیخا۔ ایسی آگ تیار کی گئی جیسی پہلے کبھی نہ دیکھی گئی تھی۔ شعلے اتنے تیز تھے کہ پرندے اوپر سے گزر کر راکھ ہو جاتے۔ ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق پر رکھا گیا۔ انہوں نے صرف کہا، میرے لیے اللہ کافی ہے۔ جیسے ہی انہیں پھینکا گیا ایک حکم نازل ہوا، یہ آگ ابراہیم کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ شعلے باغ بن گئے، زنجیریں جل گئیں مگر ان کا جسم محفوظ رہا۔ نمرود حیرت سے دیکھتا رہ گیا۔ اس کی جھوٹی خدائی اسی آگ میں پگھل گئی، مگر تکبر ابھی زندہ تھا۔ نمرود نے ایک بڑی فوج جمع کی اور آسمان کو للکارا، اے ابراہیم کے رب، یا کر مجھ سے لڑ۔ وہ طوفان، فرشتے، بجلی کی توقع کر رہا تھا، مگر اللہ نے کچھ اور بھیجا۔ آسمان سیاہ ہو گیا، بادلوں سے نہیں مچھروں سے۔ بے شمار مچھر فوج پر ٹوٹ پڑے۔ چند لمحوں میں گوشت کھایا گیا، خون چوس لیا گیا۔ طاقتور فوج ہڈیوں میں بدل گئی۔ نمرود اپنے قلعے میں بھاگ گیا، مگر ایک چھوٹا سا مچھر ٹوٹے پر والا ایک دراڑ سے اندر داخل ہوا۔ وہ اس کے دماغ تک پہنچا اور کاٹنا شروع کیا۔ درد نے اسے دیوانہ کر دیا۔ جو بادشاہ سجدہ مانگتا تھا
अब मार खाने की भीख मांगता था। 400 साल वो अजाब में रहा, हर साल गुरूर के बदले 1 साल की सजा। आखिरकार एक ज़र्ब ने उसकी खोपड़ी चीर दी। पहला जालिम सबसे कमजोर मखलूक के हाथों मारा गया। ना इसका मीनार उसे बचा सका, ना इसका ताज, ना उसकी फौजें। बाबुल खंडर बन गया, ज़बानें बखर गईं। जो लोग एक ज़बान बोलते थे एक दूसरे को समझ ना सके। आज हमारे मीनार टेक्नोलॉजी के हैं, दौलत के हैं, गुरूर के हैं। हम समझते हैं हम कुदरत को काबू कर सकते हैं, जैसे नमरूद समझता था। मगर उसकी कहानी हमसे सवाल करती है, क्या हम समझते हैं हमारा माल हमें रिस्क देता है? क्या हम यकीन रखते हैं कि हमारी ताकत हमें बचाती है? हर नमरूद के लिए एक मच्छर काफी है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ईमान गालिब आया, नमरूद का गुरूर टूट गया। ये कहानी जिंदा है ताका दिल आजिज़ी सीखी। असल बादशाही सिर्फ अल्लाह की है। अगर इस कहानी ने आपके दिल को छुआ है तो उसे अपने खानदान और दोस्तों के साथ शेयर करें। हमें बताएं अगली कौन सी कहानी आप स्ट्रीज अप पर देखना चाहते हैं। अल्लाह हमें तकब्बुर से बचाए और शुक्रगुजार बंदा बनाए। अल्लाह हाफिज।